बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में आपको कहेंगे खुशामदीद। मैं हूं आपकी मेज़बान हुमार सलान। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम अपने प्रोग्राम्स में डिफरेंट टॉपिक्स का इंतखाब करते हैं और इसका मकसद यही होता है कि ज़्यादा से ज़्यादा अपनी सोसाइटी की, अपने माशरे की ग्रूमिंग कर सकें, उनको वो बातें, वो तमाम तर चीज़ों से आगाह कर सकें कि जो हमारे लिए ज़रूरी है, हमारे आने वाली नस्ल के लिए ज़रूरी है। जब हम अपनी यूथ की बात करते हैं, अपनी आने वाली नस्ल की बात करते हैं, जिन्होंने आगे जाकर इस मुल्क के, इस माशरे की भाग दौड़ संभालनी है और ओवरऑल अपना किरदार अदा करना है, तो फिर उनकी ग्रूमिंग में, उनकी पेरेंटिंग में हमारा क्या किरदार होना चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है। आज का जो हमारा टॉपिक है इसी हवाले से है कि पेरेंटिंग स्टाइल क्या है और ये पेरेंटिंग स्टाइल हम किस तरह से बेहतर बना सकते हैं। मुख्तलिफ पेरेंटिंग स्टाइल्स हमारे यहाँ देखने में आ रहे हैं, जिनको आज इन डेप्थ हम जो है वो डिस्कस करने जा रहे हैं और इसके साथ साथ ये भी जानेंगे कि कौन सा पेरेंटिंग स्टाइल ज़्यादा बेहतर है बच्चों की ग्रूमिंग में, बच्चों की पेरेंटिंग में, बच्चों की अपब्रिंगिंग में। कितना ज़रूरी है जब हम उनकी तरबियत कर रहे होते हैं, उनकी परवरिश कर रहे होते हैं, तो तरबियत के तरीके कार पर भी गौर किया जाए कि हम किस तरह से उनकी तरबियत कर रहे हैं। आया उन उसूलों के मुताबिक, उन तमाम तर अहकामात के मुताबिक हम उनकी तरबियत करें जो हमें बताए गए हैं, जो हमें कहा गए हैं, क्या हम उसके अकॉर्डिंग ही चल रहे हैं या फिर उससे मुख्तलिफ हैं। अगर मुख्तलिफ हैं तो फिर इसके आफ्टर इफेक्ट्स क्या हैं, इसके जो है एंड रिजल्ट्स क्या हैं, उनको भी हम जरूर डिस्कस करेंगे। जो मेहमान हमारे साथ इस वक्त मौजूद है, तारुफ कराते गुफ्तगू का आगाज करते हैं। सबा मोहसिन है जी, लाइफ कोच एंड होलिस्टिक हेल्थ प्रोफेशनल। वेलकम करना चाहूंगी सबा। जैसे कि आज हम बात कर रहे हैं पेरेंटिंग स्टाइल के हवाले से, कितनी अहमियत का हामिल है कि तरबियत का तरीक़ाकार क्या होना चाहिए बच्चों की अपब्रिंगिंग में, उनकी परवरिश में, उनकी तरबियत का जो किरदार है। मैं चाहूंगी आप इससे गुफ्तगू का आगाज करें। थैंक यू सो मच। अच्छा, तरबियत जो है वो बच्चों की बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि केयर गिवर्स जो होते हैं, जो पेरेंट्स होते हैं, उनका बच्चों के साथ जो बॉन्ड होता है वो हमारी बेस फॉर्म करती है, फाउंडेशन फॉर्म करती है कि आगे चल के हम किस किस्म की रिलेशनशिप इंजॉय करेंगे, हमारी इमोशनल हेल्थ पे उसका क्या असर पड़ेगा, हमारी पूरी पर्सनालिटी फॉर्म होती है। तो प्राइमरी केयर गिवर्स का जो है वो काम है कि बच्चों के साथ एक स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग किस तरह से डेवलप करनी है। इसी तरह से जो पेरेंटिंग स्टाइल्स हैं उसमें कुछ अनहेल्दी तरीके हैं, कुछ अफेक्टिव हैं, कुछ अनइफेक्टिव हैं, उन्हीं को हम आज थोड़ा सा मैं उसको डिस्कस करना चाहूंगी। जी जी जरूर। जैसे कि अगर हम आगाज में बात करें, जो अथॉरिटेरियन हमारे यहाँ स्टाइल है कि जिसमें हम देखते हैं कि बहुत स्ट्रिक्टनेस आती है, बहुत बच्चों पे लिमिटेशंस लगाई जाती हैं, रोक टोक, बात बात पे उनको टोकना, रोकना और हर चीज से जो है उनको पाबंद रखना, ये इसके आफ्टर इफेक्ट्स क्या होते हैं, थोड़ा सा इससे आगाज करते हैं। अच्छा, इसकी बहुत ज्यादा नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेज होते हैं, ये बहुत ज्यादा नेगेटिवली इम्पैक्ट करता है बच्चे को, क्योंकि बच्चे को एक फियर का माहौल डेवलप होता है। उसकी बेसिक नीड है घर में सुकून और सेफ्टी और सिक्योरिटी, ये बिल्कुल उसके ऑपोजिट है। जो उसकी बेसिक नीड है उसके बिल्कुल ऑपोजिट ये काम करता है। बच्चे के अंदर फियर डेवलप होता है, उसके अंदर डर खौफ बैठ जाता है, ही और शी इज नॉट एबल टू एक्सप्रेस देमसेल्व्स, उनके अंदर कॉन्फिडेंस की कमी होती है, सेल्फ एस्टीम इश्यूज अराइज होते हैं, बहुत सारी मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स भी डेवलप हो सकती हैं। अच्छा, इस तरह के पेरेंट्स जो हैं वो ये करते हैं कि मेरा स्टाइल और मेरा तरीका इज द ओनली वे। इसमें वन वे कम्युनिकेशन होती है, बच्चा क्या समझता है, क्या चाहता है, उसकी क्या व्यू पॉइंट्स है, इसको बिल्कुल इन कंसिडरेशन नहीं लाया जाता। तो ये बहुत ही ज्यादा डेट्रीमेंटल होता है बच्चे की अपनी वेलबींग के लिए। और जैसे कि सबा हम तस्करा भी कर रहे हैं कि हम पेरेंटिंग स्टाइल क्यों डिस्कस करें, इसका डायरेक्ट इम्पैक्ट होता है बच्चे की मेंटल हेल्थ पर। अगर वो मेंटली ही ग्रूम नहीं हो पा रहा तो कैसे वो अपने प्रोफेशनलिज्म में या आगे चलकर इस माशरे के लिए एक फाल किरदार बन सकेगा। तो परमिसिव स्टाइल की जब हम बात करते हैं कि जिसमें हम देखते हैं कि कोई लिमिटेशंस नहीं है, बच्चा फ्री है, वो जैसे करना चाहे, जो करना चाहे कर सकता है, क्या इसके भी नुकसानात होते हैं? बिल्कुल, इसके भी नुकसान आते हैं, इसके भी नेगेटिव इम्पैक्ट उसी तरीके से हैं कि बच्चे को डिसिप्लिन नहीं किया जा रहा, वो जैसे बच्चे से बस एक दोस्ताना माहौल है, एंड टू मच फ्रेंडलीनेस इज बैड फॉर हिम। क्योंकि आपका काम है कि प्राइमरी केयर गिवर्स का बच्चे को रास्ता दिखाना, सही और गलत में तमीज सिखाना कि ये काम करोगे तो उसके ये कॉन्सिक्वेंसेज हैं, ये करोगे तो उसके ये है। तो ये वाला परमिसिव स्टाइल जो होता है इसमें पेरेंट्स समझते हैं बच्चे खुद ऑन देयर ओन लर्न करेंगे सब कुछ और वक्त के साथ सब सीख जाएंगे। तो डेफिनेटली इसमें ये होता है कि बच्चे सब्सटेंस अब्यूज की तरफ चले जाते हैं, ओवर एक्सपोजर टू अ लॉट ऑफ बैड थिंग्स। मतलब जाहिर है आपको कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है, तो पता ही नहीं चलता कि बच्चे किस वक्त कौन सी चीज कर रहे हैं और इस तरह से गलत चीजों में इन्वॉल्व हो जाते हैं।
اور اس کے علاوہ ان کی ایکیڈمک پرفارمنس بھی بہت افیکٹڈ ہوتی ہے کیونکہ پیرنٹس آر ناٹ دیئر ٹو آسک اینی تھنگ کہ کیا چل رہا ہے کیا ہو رہا ہے. تو یہ بھی کوئی ہیلدی اور افیکٹو پیرنٹنگ اسٹائل نہیں ہے. ایسا ہی ہے. اچھا ایک اور جانب ہم دیکھتے ہیں کہ صبا کچھ ایسے پیرنٹس بھی ہمیں اپنی سوسائٹی میں ملتے ہیں کہ جو انٹرسٹ نہیں لینا چاہتے بچوں کی کیا ایکٹیویٹیز ہیں, بچہ کیا کرنا چاہتا ہے, اس کے انٹرسٹ لیولز کیا ہیں, اس میں وہ انوالومنٹ شو نہیں کرتے. یہ کس قدر نقصان دہ ہو سکتا ہے؟ یہ بھی بہت زیادہ نقصان دہ ہو سکتا ہے کیونکہ بچوں کی بیسک نیڈ ہے انکنڈیشنل لو اینڈ ایکسپیکٹنس, پلس ان کے ساتھ پیرنٹس مائنڈفل ٹائم گزاریں. صحیح. تو جب آپ ان کے ساتھ ایک کوالٹی ٹائم نہیں گزار رہے, ان کی چیزوں میں انوالو نہیں ہو رہے, افیکشن شو نہیں کر رہے, سپورٹ نہیں کر رہے, تو پھر بچے جو ہے وہ سیلف آئسولیشن کی طرف چلے جاتے ہیں اور ان کو بہت زیادہ انکریز رسک آف ڈپریشن ہو سکتا ہے. یا پھر ان کی کس طرح سے وہ ایک ایسا اٹیچمنٹ اسٹائل کو سمجھتے ہیں کہ ان کے آگے جا کے ریلیشن شپ افیکٹڈ ہوں گے باقی لوگوں کے ساتھ, کیونکہ انہوں نے دیکھا ہی نہیں گھر میں کیا ماحول ہوتا ہے یا کس طریقے سے کنیکٹ کیا جاتا ہے. ان کی اپنی ایموشنل ہیلتھ بہت افیکٹڈ ہوتی ہے, انہیں سیلف ریگولیشن نہیں سکھائی جاتی, تو انہیں پتہ ہی نہیں چلتا کہ ایموشنس کو جو بہت ہیلدی ایک طریقہ ہوتا ہے ایموشنس کو ریگولیٹ کرنے کا, وہ اس کو لرن نہیں کر پاتے اور اس کو ظاہر پریکٹس بھی نہیں کر پاتے. اچھا ایک جانب ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ کچھ پیرنٹس جو ہیں وہ ان انوالو ہوتے ہیں یا پھر وہ اس طرح سے انٹرسٹ شو نہیں کرتے بچوں کی ایکٹیویٹیز میں, یا بچے کیا کرنا چاہتے ہیں, بچوں کے انٹرسٹ کیا ہیں. دوسری جانب اوور انوالومنٹ بھی ہمیں نظر آتی ہے. اب اس کے فوائد ہیں یا نقصانات, یہ بھی ہمیں گائیڈ کر دیں. اوور انوالومنٹ بھی ایک طریقے سے ظاہر ہے انوالوڈ ہونا اچھی بات ہے, لیکن اوور انوالومنٹ میں یہ ہو جاتا ہے کہ وہ آپ اس اسٹائل کو فالو کرتے ہیں کہ بچہ جو ہے وہ آن دیئر اون کچھ بھی نہ سیکھ سکے, یعنی کہ ہر چیز بچے کی کر کے دے دی اور ہر چیز میں بچوں کو ان کو ہیلدی ڈیسیژن میکنگ اس سے وہ سیکھ نہیں سکتے. تو بچے کو اچھی چیز سکھائی جاتی ہے لیکن ان کو اس کے بعد چھوڑ دیا جاتا ہے کہ آن دیئر اون وہ بہت ساری چیزیں لرن کریں گے کہ پرابلم کو کیسے سالو کیا جاتا ہے, کریٹیوٹی کیسے ہوتی ہے, کیوریوسٹی میں بچہ بہت کچھ ڈسکور کرتا ہے. تو یہ بھی کوئی اچھا طریقہ نہیں ہے کہ اس کو ہر چیز کر کے دے دی جائے یا اوور انوالوڈ ہوا جائے اس کے ایشوز میں. اس کو راستہ دکھانا ضرور چاہیے, لیکن اوور انوالومنٹ جو ہے وہ یقیناً نقصان دہ ہے. صبا ہمیں پھر یہ بھی بتا دیجیے, اب ہم نے اتنے سارے پیرنٹنگ اسٹائل ڈسکس کیے کہ کون سا بہترین ہے, کیونکہ ہماری اسٹڈیز جو ہیں ابھی لیٹسٹ اسٹڈی جو کہتی ہے وہ یہ کہتی ہے کہ اتھارٹیٹیو اسٹائل ایک ایسا اسٹائل ہے کہ جس میں کچھ لمٹس بھی ہیں, بچے کو فریڈم بھی دی جاتی ہے, بچے کو بتایا جاتا ہے کہ آپ یہاں سے یہاں تک ایکسیس کر سکتے ہیں, یہ آپ کی لمیٹیشنز ہیں, یہاں تک آپ فری ٹو موو ہیں, جو چاہیں کر پائیں. کیا یہ اسٹائل جو ہے, یہ طریقہ کار جو ہے بچے کی مینٹل ہیلتھ کو اچھا بناتا ہے, گروم کرتا ہے, اس کو انہانس کرنے میں مددگار ثابت ہوتا ہے؟ بالکل ایسا ہی ہے, بالکل, کیونکہ یہ جو اتھارٹیٹیو اسٹائل ہوتا ہے اس میں بیلنس ہوتی ہے. پیرنٹنگ اسٹائل ایک بیلنس پیرنٹنگ اسٹائل ہے جس میں ڈسپلن بھی سکھایا جاتا ہے بچے کو رولز اینڈ ریگولیشن بتائے جاتے ہیں. جس چیز پہ رولز لگائے جا رہے ہوتے ہیں اس کو یہ بھی بتایا جا رہا ہوتا ہے کہ اس کے کیا کانسیکوینسز ہیں. لائک کہ اگر اس کو جنک فوڈ الاؤڈ نہیں ہے تو اس کو بتایا جاتا ہے, اس کو ریزننگ کی جاتی ہے, اس کے ساتھ ایک اوپن کمیونیکیشن ہوتا ہے اور اس کو سکھایا جاتا ہے کہ یہ چیز جو جس وجہ سے آپ کو رولز لگائے جا رہے ہیں تو اس کے یہ آفٹر افیکٹس ہیں جو آپ کو کانسیکوینسز فیس کرنے پڑیں گے, یا یہ اچھی چیز اگر آپ کریں گے تو آپ کو یہ آپ کے ساتھ اچھا ہوگا. تو کلیئر ایگزامپل سیٹ کی جاتی ہیں, گائیڈ لائنز ہوتی ہیں, اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم آپ اس کو بہت زیادہ انکنڈیشنل لو بھی دے رہے ہوتے ہیں, ایکسپیکٹنس بھی ہوتی ہے جو بچے کی بیسک نیڈز ہیں کہ ایک انکنڈیشنل لو اینڈ ایکسپیکٹنس اور ایک سیفٹی اور سیکیورٹی کا ماحول اسے ملے اپنے گھر میں. وہ یہ والے پیرنٹنگ اسٹائل میں اس کی ساری چیزیں کور ہو رہی ہوتی ہیں, جس کی وجہ سے اس کو بہت زیادہ افیکٹو اور ہیلدی پیرنٹنگ اسٹائل کہا جاتا ہے. بالکل ایسا ہی ہے. صبا جب ہم بچے کی گرومنگ کی بات کرتے ہیں, مینٹل ہیلتھ کی ڈیولپمنٹ کی بات کرتے ہیں, تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو اسٹڈیز ہمارے سامنے ہیں, سائنس یہ کہتی ہے کہ بچے کے جو پہلے 5 سال ہیں, یعنی کہ 1 سال سے 5 سال تک کی عمر جو ہے وہ بہت اہمیت کی حامل ہے, اور اسی میں بچے کی پرسنالٹی ڈیولپ ہو جاتی ہے. کوئی ایک اسینشل جو آپ پیرنٹس کو گائیڈ کرنا چاہیں کہ بچے کی گرومنگ میں, اس کی اپ برنگنگ میں, اس کی پرورش میں, اس کی تربیت میں وہ ضرور اس پر جو ہے وہ دھیان دیں اور اس کو مد نظر رکھتے ہوئے بچے کی تربیت کریں؟ بالکل ایسا ہی ہے. 0 to 7 بچہ جب سے پیدا ہوتا ہے اسے 7 ایئرس تک بچے کا ایک امپرنٹ پیریڈ ہوتا ہے. تو 7 سال بہت امپورٹنٹ ہے. بچہ کچھ بھی نہیں کرتا, صرف اسپنج کی طرح ڈراپ کر رہا ہوتا ہے جو اس کے آس پاس ہو رہا ہوتا ہے, اپنے گھر میں اپنے ماں باپ سے, اپنے کیئر گیور سے, وہ سب کچھ سیکھ رہا ہوتا ہے.
तो द ओनली थिंग दैट यू कैन डू इज कि आप अपनी सबसे ज्यादा मेंटल और होलिस्टिक हेल्थ पे काम करें, बिल्कुल। अपने इमोशंस को रेगुलेट करें, अपनी जो तरीकेकार है, जो आप खुद किस तरीके से अपनी जिंदगी को गुजारते हैं, उस पर ज्यादा फोकस करें, ताकि बच्चा एज इट इज वो एब्जॉर्ब कर लेगा। आपको उसको बहुत सारी चीजें सिखानी नहीं पड़ेंगी जब वो 8 ऑनवर्ड्स अपनी बहुत अच्छी बात। सोशलाइजेशन पीरियड में जाता है। तो बेसिकली प्रैक्टिस व्हाट यू टीचर, आपको प्रैक्टिस करना है। यकीनन व्हाट यू बहुत प्रीच अच्छी यू हैव टू बात। प्रैक्टिस जी दैट। बस जी, आप जी। रोल मॉडल बन जाए अपने बच्चों के, जो अच्छी चीजें चाहते हैं वो प्रैक्टिस करने लग जाए। डेफिनेटली ऐसा ही है। बेहद शुक्रिया अदा करना चाहेंगे, सबा मोहसिन हमारे साथ मौजूद थी, लाइफ कोच हैं आप, और आपसे बहुत कुछ सीखने का मौका मिला। बिलखुसूस पेरेंटिंग स्टाइल कैसे होना चाहिए उस पर हमने जाना, और बहुत खूबसूरत बात आपने कही कि जब पेरेंट्स बच्चे की तरबियत करना चाहते हैं, उसकी परवरिश करना चाहते हैं, उसे एक बेहतर और फाल किरदार के तौर पे इस माशरे में पेश करना चाहते हैं, तो उसके लिए सबसे अहम बात यह है कि पेरेंट्स अपने ऊपर तवज्जो दें। क्योंकि कहा यह जाता है कि बच्चे को जो आप बता रहे हैं वो इतना जल्दी पिक नहीं करेगा जितना जो आप कर रहे हैं वो उसको ऑब्जर्व करके, उसको देख के, उसको महसूस करके सीखता है। तो खुद पर तवज्जो दें, इंशाल्लाह आपका बच्चा जो है वो बेहतरीन तरबियत पाएगा। यही है पैगाम। इसी के साथ आपसे चाहेंगे इजाजत, अपना ख्याल रखिएगा, अपने फीडबैक से आगाह कीजिएगा। अल्लाह के बाद।